बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मुझे उम्मीद है कि आप खैर वफ़ियत से होंगे। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल, मैं हूं इब्राहिम भुट्टा। आज सबसे पहले तो मैं आपसे एक बड़ी खुश खबरी शेयर करूंगा कि पाकिस्तान की सरजमीन पर एक बहुत बड़ी शख्सियत ने कदम रखा है। ये हमारी बड़ी खुशकिस्मती है, इस हवाले से बात करेंगे। उसके अलावा इमरान खान साहब ने शेर अफजल मरवत साहब को पार्टी से निकाल दिया है, उस हवाले से भी बात करेंगे। उसके अलावा इमरान खान साहब ने आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब को तीसरा ख़त लिख दिया, इस हवाले से भी बात करेंगे। उसके अलावा पीटीआई ने आईएमएफ मिशन को डोजियर और ख़त भेज दिया, इस हवाले से भी बात करेंगे। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर दीजिए। सबसे पहले तो आपसे खुशखबरी शेयर करता हूँ कि हमारी बड़ी खुशकिस्मती है, पूरी पाकिस्तानी कौम बड़ी खुश है कि पाकिस्तान की सरजमीन पर तुर्क सदर रजब तैयब अर्दवान साहब ने आला सतह के वफद और तुर्क खातून अव्वल के हमरा इस्लामाबाद पहुंच गए हैं। रजब तैयब अर्दवान साहब 2 रोज़ा सरकारी दौरे पर पाकिस्तान पहुंचे हैं। तुर्किया की मारूफ कारोबारी शख्सियत भी तुर्क सदर के हमरा है। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी साहब और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने नूर खान एयरबेस पर तुर्क सदर रजब तैयब अर्दवान साहब का इस्तकबाल किया। सदर रजब तैयब अर्दवान साहब की आमद पर उनके एजाज़ में 21 तोपों की सलामी भी दी गई। रवायती लिबास में मलबूस स्कूल के बच्चों ने तुर्क सदर को खुशामदीद कहा। उसके अलावा मिलिट्री बैंड ने भी रवायती अंदाज में तुर्क सदर का इस्तकबाल किया, जबकि पाकिस्तान की फ़िज़ाई हदूद में पाक फ़िज़ाइया के तैयारों ने फ़िज़ाई इस्तकबाल किया। पाक फ़िज़ाइया के JF-70 तैयारे तुर्क सदर के जहाज़ को अपनी एहसार में इस्लामाबाद लाए। रजब तैयब अर्दवान साहब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब और सदर आसिफ अली जरदारी साहब से मुलाकातें भी करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब और सदर अर्दवान साहब पाक तुर्क आला सतह स्ट्रेटजिक को इस ऑपरेशनल कौंसल इजलास की मुश्तरका सदारत करेंगे। मुतअद्दिद आम मुआहदे और MOUs पर भी दस्तखत मुतवक्के हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने बयान में कहा कि सदर अर्दवान साहब की क़यादत में पाक तुर्क बरदराना तल्लुकात मजबूत तर होते जा रहे हैं। सदर अर्दवान साहब के तारीख़ी दौरे पर हम इन मजबूत तल्लुकात को मज़ीद बुलंदियों तक पहुँचाने के ख्वाहिशमंद हैं। उसके अलावा बात करते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान साहब ने कौमी असम्बली के रुकन शेर अफजल मरवत साहब को पार्टी से निकाल दिया है। ज़राए की जानिब से बताया गया है कि शेर अफजल मरवत साहब को बार बार पार्टी डिसिप्लिन की खिलाफवर्जी पर पार्टी से निकाला गया। उन्हीं पार्टी के खिलाफ बयानात देने पर पहले शो का नोटिस दिया गया था। ज़राए का बताना है कि शेर अफजल मरवत साहब के सवाबी जलसे में किरदार पर रहनुमाओं ने बानी PTI से शिकायत की थी। जलसे में गैर ज़रूरी तकरीर पर बानी PTI ने शेर अफजल मरवत साहब पर बरमी का इजहार किया। ज़राए के मुताबिक बुनियादी रुकनीत ख़त्म होने पर शेर अफजल मरवत साहब से बतौर MNA इस्तीफ़ा मांगा जाएगा। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने शेर अफजल मरवत साहब को पार्टी से निकाल दिया और एडिशनल सेक्रेटरी जनरल PTI फिरदौस शमीम नकवी साहब ने उन्हें निकालने का इलामिया जारी कर दिया। इलामी में कहा गया है कि पार्टी ने शेर अफजल मरवत साहब के शोकज के जवाब का जायज़ा लिया और जायज़ा लेने के बाद बानी PTI की हदायत पर शेर अफजल मरवत साहब को पार्टी से निकाल दिया। उसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान साहब ने
آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر صاحب کو تیسرا خط لکھ دیا ہے۔ اڈیالہ جیل کے باہر میڈیا سے گفتگو میں وکیل فیصل چودھری صاحب کا کہنا تھا کہ عمران خان صاحب نے آرمی چیف صاحب کو تیسرا خط لکھا ہے جس میں الیکشن فراڈ کے ذریعے اقلیت کو اکثریت پر ترجیح دینے کا معاملہ اٹھایا ہے۔ انہوں نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی نے خط میں کہا ہے کہ منی لانڈررز کو اقتدار میں بٹھایا گیا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ بانی پی ٹی آئی کے تیسرے خط کے مندرجات آج سامنے آئیں گے۔ گزشتہ دنوں عمران خان صاحب نے آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر صاحب کو خط لکھے تھے جن میں پالیسیاں تبدیل کرنے کی درخواست کی گئی تھی۔ اس پر سیکورٹی ذرائع نے کہا تھا کہ آرمی چیف صاحب کو عمران خان صاحب کا کوئی خط موصول نہیں ہوا، ایسے کسی خط کو پڑھنے میں کوئی دلچسپی نہیں۔ اس کے علاوہ پاکستان تحریک انصاف نے آئی ایم ایف مشن کو ڈوزیر اور خط بھیج دیا۔ قومی اسمبلی میں قائد حزب اختلاف اور پاکستان تحریک انصاف کے رہنما عمر ایوب صاحب نے تصدیق کی ہے کہ اسلام آباد میں آئی ایم ایف مشن کو ڈوزیر اور خط بھیج دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ڈوزیر چیف جسٹس آف پاکستان کو بھی بھجوایا گیا اور ڈوزیر میں عام انتخابات میں دھاندلی سے متعلق شواہد موجود ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ آئی ایم ایف کو الیکشن 2024 سے متعلق غیر سرکاری تنظیم پتن کی رپورٹ بھی بھجوائی گئی ہے۔ ڈوزیر میں انتخابی دھاندلی سے متعلق تفصیلات منسلک کی گئی ہیں۔ چیف جسٹس صاحب کو بھجوائے گئے خط اور تفصیلات کو بھی آئی ایم ایف وفد کو بھجوایا گیا ہے۔ عمر ایوب صاحب کے آئی ایم ایف کو خط میں کہا گیا ہے کہ دھاندلی سے متعلق شواہد پر مشتمل ڈوزیر چیف جسٹس صاحب کو بھی بھیجا جا چکا ہے۔ ڈوزیر میں عام انتخابات میں دھاندلی سے متعلق شواہد موجود ہیں۔ خط کے متن کے مطابق بانی پی ٹی آئی نے 7 جولائی 2023 کو آئی ایم ایف وفد سے ملاقات کی تھی جس میں انہوں نے قانون کی بالادستی کے لیے شفاف انتخابات کے انعقاد پر زور دیا تھا۔ عمر ایوب صاحب کا خط میں کہنا تھا کہ ڈوزیر میں شواہد ہیں کہ کس طرح پی ٹی آئی کو دبایا جا رہا ہے۔ ڈوزیر میں حقائق اور شواہد موجود ہیں کہ کس طرح پی ٹی آئی سے مینڈیٹ چھینا گیا۔ سیاسی اور معاشی استحکام کے لیے ضروری ہے کہ ہمارے تحفظات پر توجہ دلائی جائے۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے تحفظات پر عالمی تنظیموں سمیت متعلقہ سٹیک ہولڈرز کی توجہ دلائی جائے۔ یقین ہے کہ پاکستان کے مستقبل سے متعلق تمام امور میں قانون کی حکمرانی کو ترجیح دی جائے گی اور ہمیں یقین ہے کہ جمہوری اصولوں کی پاسداری کو ترجیح دی جائے گی۔ آئی ایم ایف کا وفد پاکستان کے دورے پر ہے جہاں انہوں نے گزشتہ روز چیف جسٹس صاحب سے ملاقات کی تھی۔ ملاقات میں چیف جسٹس صاحب نے جوڈیشل کمیشن سے متعلق عام آئینی پیش رفت اور اصلاحات پر روشنی ڈالی اور اعلیٰ سطح کی عدالتی تقرریاں، عدالتی احتساب اور جوڈیشل کمیشن کی تنظیم 9 کے بارے میں بتایا۔ اگلی ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔